अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं नेहा परवेज़। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत का मार का हक के हवाले से 8, 9 और 10 मई को तकरीबात मनाने का ऐलान। वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी कहती हैं कि 8 और 9 मई को लिबर्टी गोल चक्कर पर बड़ा कॉन्सर्ट करने जा रहे हैं, जहाँ कौमी तराने चलाएंगे। 10 मई को वज़ीर पंजाब मरीम नवाज एक शानदार तकरीब में शिरकत करेंगी। इस वक्त वज़रा और ऐवान के वही ख्यालात हैं जो पाकिस्तानी के हैं। मज़ीद कहा कि ये एक साल कामयाबी का साल है जो 10 मई को चंद घंटों में हासिल की गई। पाकिस्तान की हिफाजत के लिए जो जज्बा पाक अफवाज के पास है वो किसी के पास नहीं। ये एक साल जो कामयाबी का साल है, जिस मार्का हक को 10 मई को पाकिस्तान ने सरअंजाम दिया चंद घंटों के अंदर, जो अपने से 6 गुना बड़ी फ़ौज को जो है वो घुटनों पे आने पे मजबूर किया। ये एक केस स्टडी है दुनिया के लिए कि जो जंगें हैं वो सिर्फ साज़ो सामान के साथ नहीं जीती जाती, वो जज्बे और जुनून के साथ जीती जाती हैं। और पाकिस्तान को जो उसकी कामयाबी को जो जज्बा पाक फ़ौज के पास है वो दुनिया में किसी फ़ौज के पास नहीं है। और मैं तमाम जो शुहदा हैं उनको भी मैं ट्रिब्यूट पेश करना चाहती हूँ अपनी तरफ से, चीफ मिनिस्टर की तरफ से। और इस पूरे जश्न को जो है वो एक जश्न की तरह मनाया जाएगा। 8 और 9 मई की जो रात है उस दिन एक कॉन्सर्ट भी जो है वो लिबर्टी राउंड अबाउट के ऊपर एक बड़ा कॉन्सर्ट किया जा रहा है, जिस पे जो है वो हज़ारों लोग शिरकत करेंगे। हम अपने जो तराने हैं वो गाएंगे और पाकिस्तान की सेलिब्रेशन को दुनिया को दिखाएंगे कि हम जो है वो अपने गाजियों और शहीदों को कभी नहीं भूलते। और उसके साथ साथ चीफ मिनिस्टर साहिबा खुद भी जो है वो 10 तारीख को एक मेन इवेंट जो है उसके अंदर खिरात तहसीन पेश करेंगी शोहदा को और गाजियों को, और इस अज़म का इरादा करेंगे कि इस मुल्क की जब भी जो है वो सलामती की बात आएगी, उसके दिफा की बात आएगी, इस मुल्क को इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक ने ता क़यामत जो है वो बरकरार रखना है। और इसके लिए कोई भी कुर्बानी जो है वो देनी पड़े तो पाक फ़ौज के साथ हम शाना बशाना करें। जबकि स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान का कहना है कि पाकिस्तान ने मार्का हक में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। हमने दुश्मन को वाज़ेह पैगाम दिया कि खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं होगा। हुकूमत और अस्करी क़यादत ने सफारती महाज पर भी कामयाबी हासिल की। टाउन हॉल लाहौर में मुस्लिम लेबर फेडरेशन पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम मार्का हक के हवाले से तकरीब। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने तकरीब में कहा कि मार्का हक पाकिस्तान की इज्जत, गैरत और खुद मुख्तारी की जीत है। हम अपने बच्चों के लिए तालीम और सेहत का महफूज मुस्तकबिल चाहते हैं और फ़लस्तीन और ईरान के हालात देख कर ये सोचते हैं कि अगर ऐसे हालात पाकिस्तान में हों तो क्या होगा। जो आपकी मुआशरती तब्दीली करे, जो ये फैसला करे कि ये गंदगी, ये गलाजत, ये जोहड़ मेरे पंजाब के रहने वालों का तर्ज जिंदगी नहीं हो सकता, जो ये फैसला करे कि इनके ऊपर ये इन्वेस्टमेंट्स करके इनकी जिंदगी को बेहतर करना, तो वो हुकूमत सोशल रिफॉर्मर के तौर पे काम कर रही है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि भारत आज तक पाकिस्तान पर लगाए अपने इल्जाम का कोई ठोस सबूत पेश नहीं कर सका। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ 1 लाख से ज्यादा कुर्बानियां दी, उसके बावजूद हम पर इल्जामात लगाना नाइंसाफी है। हुकूमत और अस्करी क़यादत ने सफारती महाज पर भी कामयाबी हासिल की। हमने देखा कि ये लोग आए और इन्होंने ये जुर्म किया, हमारे पास ये इन्फो है, ये इतलाआत हैं, और आज तक एक सबूत भी नहीं दे सका कि वो दहशतगर्दी पाकिस्तान ने की। स्पीकर पंजाब असम्बली का तकरीब में मजीद कहना था कि अगर कभी जिंदगी और आज़ादी में इंतखाब करना पड़े तो आज़ादी को तरजीह दी जाती है और यही मार्का हक का असल पैगाम है। वज़ीर पंजाब फैसल अयूब खोखर कहते हैं कि 10 मई 2025 को फ़ौज पाकिस्तान ने कौम और मुल्क का सर फ़ख्र से बुलंद किया। ये साल कामयाबी का साल है। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के ज़ेर तमाम मार्का हक हॉकी मैच पाक अफवाज को खराज तहसीन पेश किया गया। मोहम्मद आकिब की रिपोर्ट। मार्का हक में शानदार फतह का एक साल। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के ज़ेर एहतमाम मार्का हक गेम्स का इनकाद। पाक फौज को खिराज तहसीन पेश करने के लिए नेशनल हॉकी स्टेडियम लाहौर में पंजाब ग्रीन और पंजाब ब्लू के माबैन मार्का हक हॉकी मैच खेला गया। दोनों टीमों में सूबे के 18 साल से कम उम्र खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। सूबाई वजीर खेल फैसल अयूब खोखर की खिलाड़ियों से मुलाकात। इस मौके पर फैसल अयूब खोखर ने कहा, भारत किसी भूल में था कि जो चाहे वो कर लेगा, लेकिन वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कायदाना सलाहियतों से पाकिस्तान को फतह नसीब हुई। पूरी दुनिया में हमारा सर आज फख्र से बुलंद है और मैं समझता हूँ कि मेरे आने वाली नस्लें भी
پاکستانی فوج کی قرضدار ہیں اس معاملے میں. اگر کسی کو یہ کریڈٹ جاتا ہے تو یہ پرائم منسٹر آف پاکستان کو جاتا ہے, یہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کو جاتا ہے کہ ہم نے ایز اے قوم اکٹھے ہو کر اور ایک پوری دنیا کو میسج دیا ہے. اولمپئن خواجہ جنید نے کہا کہ مارکہ حق میں افواج پاکستان نے دشمن کے دانت کھٹے کر کے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا. ہمارے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کو ان کی جو قائدانہ صلاحیت ہے اس کو میں سلوٹ کرتا ہوں پوری ٹیم کی طرف سے, اور پرائم منسٹر آف پاکستان کے ہم بڑے مشکور ہیں کہ جنہوں نے اس آڑے وقت میں پوری سپورٹ کی, اور جتنی بھی افواج ہیں ہماری بحری ہو بری ہو یا فضائیہ ہو, انہوں نے جو میں سمجھتا ہوں کہ جانوں کے نذرانے بھی پیش کیے اور جس مہارت سے پوری دنیا کو دکھایا وہ اس کی مثال کہیں نہیں ملتی ہے. کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ بھارت کو فضاؤں میں بھی ہرایا, کھیل کے میدان میں بھی ہرائیں گے. ہم مودی کو یہ جواب دیں گے کہ اگر ہم نے آپ کو جنگ میں بھی شکست دی ہے تو اس طرح ہم کھیلوں میں بھی آپ کو شکست دیں گے انشاءاللہ. انڈیا کو وہ شکست دی ہے وہ تاریخ کے اندر لکھا جائے گا کہ کیسی ان کو شکست چند گھنٹوں کے اندر دی, اور انڈیا اس کے بعد دوبارہ پنگا لینے کی طاقت نہیں رکھ سکے گا. ہمارے نوجوانوں نے اس پاکستان کو اپنا وطن عزیز سمجھتے ہوئے یہ انڈیا کو شکست دی اور ان کی غلط فہمی دور کی کہ یہ بزدل قوم ہے, لیکن الحمدللہ ہم بزدل قوم نہیں ہیں بلکہ وہی بزدل قوم ہے. مارکہ حق گیمز کے دوسرے روز کراٹے کے مقابلے ہوں گے. کیمرہ مین فیصل خان کے ساتھ محمد عاقب, لاہور نیوز. لاہور میں ورلڈ تھیلیسیمیا ڈے کے حوالے سے تقریب. گورنر پنجاب سلیم حیدر خان کا کہنا ہے کہ مارکہ حق کو 1 سال مکمل ہو چکا. اللہ تعالی نے پاکستان کو عزت سے نوازا. پاکستان کی افواج نے اپنے سے کئی گنا بڑی قوت کو مؤثر جواب دیا. بھارت اور براہ راست حملے کی ہمت نہیں کرے گا. دیکھیے یہ رپورٹ. لاہور میں سندس فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ورلڈ تھیلیسیمیا ڈے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب سلیم حیدر خان نے مزید کہا کہ حکومت عوامی ریلیف کے اقدامات کر رہی ہے. ٹریفک جرمانے کم کرنے کا بل بھی جلد منظور کیا جائے گا. پنجاب میں شادی سے قبل تھیلیسیمیا ٹیسٹ کے قانون پر عمل درآمد ضروری ہے. عوام شادی سے پہلے لازمی ٹیسٹ کروائیں, جبکہ کزن میرجز کے حوالے سے بھی قانون سازی ضروری ہے. کزن میرجز پہ جو ہے وہ زیادہ تر موجودہ صورتحال میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ تھیلیسیمیا یا کچھ اور ایسی بچوں میں خرابیاں آ جاتی ہیں جن کے لیے پھر وہ ساری زندگی جو ہے وہ کئی میں نے اپنی فیملی میں بھی دیکھے جو بیچارے بیڈ پہ ہیں 22, 24, 25 سال تک. تو کزن میرج کے حوالے سے جو ہے اس کی بھی قانون سازی کی ضرورت ہے, اور اس پہ پراپر پوری تحقیق کے بعد جو ہے وہ پراپر قانون سازی انتہائی ضروری ہے اور وہ ہونی چاہیے. جو بیچارہ غریب پس رہا ہے, جس کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے, جن کے پاس اپنے بچوں کی فیسز کے لیے پیسے نہیں ہیں, تو ان پہ 5-5, 10-10 ہزار اگر ہم جرمانہ ڈال دیں گے تو ایک بہت بڑا ظلم ہے. ان کا سروائیول مشکل ہے. پنجاب گورنمنٹ نے اچھا فیصلہ کیا. میرے پاس آج وہ بل آ گیا ہے, کل میں سائن کر دوں گا انشاءاللہ, بالکل دیری نہیں کروں گا. تقریب سے چیئرمین سندس فاؤنڈیشن محمد یاسین خان, وائس چیئرپرسن پنجاب سوشل پروٹیکشن اتھارٹی جہاں آرا وٹو اور دیگر شخصیات نے بھی خطاب کیا. لاہور چیمبر میں گولڈن رنگ اکنامک فورم کی 10ویں سالگرہ پر تقریب. چینی قونصل جنرل سون یان کا کہنا ہے کہ چین پاکستان کی صنعتی ترقی کے لیے تعاون جاری رکھے گا. ایرانی قونصل جنرل مہران مواحد کہتے ہیں کہ امریکہ سیز فائر کی خلاف ورزیوں کا مرتکب ہو رہا, جبکہ ترکیہ کے قونصل جنرل محمد ایمن کا کہنا ہے کہ پاکستان نے علاقائی حالات میں بہترین کردار ادا کیا. عبدالقادر کی رپورٹ دیکھیے. گولڈن رنگ اکنامک فورم کی تشکیل 10 سال مکمل ہونے پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چینی قونصل جنرل سون یان نے کہا کہ چین مڈل ایسٹ میں امن کی بھرپور حمایت اور مصالحت کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہتا ہے. پاکستان اور چین بااعتماد دوست اور آل سیزن پارٹنرز ہیں. پاکستان کی صنعتی ترقی کے لیے تعاون جاری رکھیں گے. ایرانی قونصل جنرل مہران موحدفر نے تقریب میں کہا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلصانہ کوششوں سے سیز فائر ہوا. امریکہ سیز فائر کی خلاف ورزیوں کا مرتکب ہو رہا ہے. اس کا کردار بحری قزاقوں کے مترادف ہے. ایران کے پاس اپنے دفاع کا مکمل حق ہے. ہم ہر جارحیت کا بھرپور جواب دینے کے لیے تیار ہیں. ترکی کے قونصل جنرل محمد ایمن شمشک نے خطاب میں کہا کہ پاکستان ایک اہم ریجنل پاور ہے اور آج کل کے علاقائی حالات میں اس نے بہترین کردار ادا کیا. ترکی اور پاکستان دونوں خطے میں امن اور استحکام کے خواہاں ہیں. سابق مشیر قومی سلامتی جنرل ریٹائر ناصر جنجوعہ نے تقریب میں کہا کہ پاکستان لمبے عرصے سے دہشت گردی سے نمبر آزما ہے. ہم اس وقت جنگی دور سے گزر رہے ہیں. پاکستان نے مارکہ حق میں حیران کن نتائج دیے اور بھارت کو شکست دی.
तकरीब से ग्रेफ के चेयरमैन जनरल रिटायर्ड सिकंदर अफजल, सीनियर नायब सदर लाहौर चैम्बर तनवीर अहमद शेख और दीगर शख्सियात ने भी खिताब किया। कैमरामैन बाबर अयाज के साथ अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। पंजाब असम्बली इजलास में महकमा ज़कात व उशर के मुलाजमीन की कम तनख्वाहों, कैदियों की गुंजाइश से ज़्यादा मौजूदगी के मामला ज़ेर बहस आए। ऐवान ने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस तरमीमी बिल की कसरत राय से मंजूरी, 4 ऑर्डिनेंसेस में 90 दिन की तोसी की भी मंजूरी दी गई। हमजा खुर्शीद की रिपोर्ट देखिए। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान के ज़ेर सदारत पंजाब असम्बली का इजलास महकमा ज़कात व अशर के मुलाजमीन की तनख्वाह 20,240 रुपए होने पर स्पीकर का हैरत का इजहार। कहा कि इतनी कम तनख्वाह इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी है। पार्लिमानी सेक्रेटरी मलिक इफ्तिखार ने कहा है कि ये मुलाजमीन महीने में 4 रोज आते हैं। स्पीकर ने जवाब दिया कि चाहे 4 मिनट के लिए आए, इतनी कम रकम में कोई कैसे जिंदा रह सकता है। स्पीकर ने मामला ज़कात व अशर कायमा कमेटी को भिजवाते हुए आइंदा इजलास में तफसीली जवाब तलब कर लिया। कैसे मुमकिन है कि 20,240 रुपए में आप किसी से काम ले रहे हैं? 20,240 रुपए में ये महीने में चार दिन इनकी ड्यूटी होती है। ये चाहे 4 मिनट आए, क्या उसके बाल बच्चे नहीं हैं? क्या उसका पेट नहीं है? क्या उसको व्हाट इज दिस? और अगर ये 20,240 रुपए तनख्वाह है तो ये तो गैर इंसानी तनख्वाह है। इजलास में पंजाब की जेलों में गुंजाइश से ज्यादा कैदियों का मामला भी जेर बहस आया। लीगी रुकने असम्बली ताहिरा मुश्ताक ने कहा कि 38,000 की गुंजाइश के मुकाबले 71,000 से ज्यादा कैदी जेलों में मौजूद हैं। पार्लिमानी सेक्रेटरी खालिद रांझा ने कहा कि जेलों में जगह की कमी दुरुस्त है और नई जेलें बन रही हैं, जिससे सूरत हाल बेहतर हो जाएगी। ऐवान में इजहार ख्याल करते हुए मुश्तबा शुजाउर रहमान ने कहा, ऐवान में बिल मंजूरी के वक्त बिल पर बात होगी, पॉइंट स्कोरिंग नहीं होगी। सूबा पंजाब की जेलों में हद से ज्यादा भीड़, कैदियों की अबतर सेहत की सूरत हाल और इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों से मुतालिक मेरी ये तहरीक है। सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक सूबे की 45 जेलों की मजमूई मंजूर शुदा गुंजाइश 38,980 है, जबकि इस वक्त 71,000 से ज़ायद कैदी और हवालाती इन जेलों में बंद हैं, जो गुंजाइश से तकरीबन 81% ज़्यादा है। सूबा पंजाब की जेलों में कुल 69,048 कैदी बंद हैं। डिस्ट्रिक्ट जेल लाहौर में कैदियों को रखने की गुंजाइश 2,120 है, जबकि 5,897 कैदी मुक़य्यद हैं और इस सिलसिला में हुकूमत मुख्तलिफ इस्लाहात ला रही है, जिनकी तफसील दर्ज झैल है। जेलों में असीरान की गुंजाइश से ज़्यादा मुक़य्यद असीरान को कम करने के लिए दर्ज झैल नई जेलें तामीर की जा रही हैं। इजलास के दौरान कम उम्र बच्चों की शादी की मुमानियत, पंजाब ऑर्डिनेंस 2026 समेत 4 ऑर्डिनेंसेस में 90 दिन की तौसी की मंजूरी ली गई। अपोजिशन की निशानदेही पर दूसरी मरतबा कोरम पूरा न होने पर स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने इजलास जुमेरात की दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दिया। कैमरा टीम के हमरा हमजा खुर्शीद, लाहौर न्यूज़। पंजाब हुकूमत का इम्पोर्ट्स एक्सपोर्ट्स पर टैक्स लगाने का फैसला, 0.90% इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस आयद करने का तरमीमी एक्ट पंजाब असम्बली से मंजूर। पंजाब की हदूद से गुजरने वाली दरामदशुदा अशिया पर भी टैक्स लागू होगा। हमजा खुर्शीद की रिपोर्ट। पंजाब असम्बली में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस तरमीमी एक्ट कसरत राय से मंजूर। मुजव्वजा कानून के तहत बरामदात और दरामदात पर 0.90% IDS आयद किया जाएगा। एक्ट के मुताबिक सूबे में दरामद होने वाली या पंजाब की हदूद से गुजरने वाली दरामद शुदा अशिया पर भी यही शरह आयद होगी। सेस अफसरों को सूबे के दाखिली और खारजी मुकामात पर नाकाबंदी की इजाजत होगी। जरूरत पड़ने पर सेस अफसरान महकमा कस्टम और दीगर इदारों से भी मदद दे सकेंगे। ऐवान में मुसव्वदा कानून पर इजहार ख्याल करते हुए सूबाई वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस सिर्फ बरामदात और दरामदात पर लगाया जा रहा है और ये नया नहीं। सिंध इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस आयद करके 170 अरब रुपए तक इकट्ठा कर रहा है, जबकि पंजाब इस सेस की मद में सिर्फ 9 से 10 अरब रुपए जमा कर पा रहा है। सिंध का जो सूबा है वो बाकी सूबों को भी इंक्रोच कर रहा है, हमें भी कर रहा है, और वो इस वक्त इसकी मद में 170 अरब रुपया वो इकट्ठा कर रहे हैं, जबकि हम पंजाब में जबकि हमारा बनता बहुत ज़्यादा है और हम इस वक्त कोई 9-10 अरब के ऊपर खड़े हुए हैं। तो जब तक हम इसके अंदर ये अमेंडमेंट्स नहीं लाएंगे, हम अपना शेयर जो पंजाब का है वो नहीं ले सकते। इस वजह से हम ये टैक्स लगा रहे हैं। तरमीम के तहत पंजाब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस एक्ट में तब्दीलियां की जाएंगी। ये कानून गवर्नर पंजाब की हतमी मंजूरी के बाद नाफिजुल अमल हो जाएगा। खबर दें, पंजाब की मातहत अदलिया के 94 सिविल जजेस के तकर्रुर तबादले कर दिए गए। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट।
چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مس عالیہ نیلم کی منظوری کے بعد 94 سول ججوں کی تقرری اور تبادلوں کے احکامات جاری۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 22 سول ججز کا لاہور سے تبادلہ کر دیا گیا۔ گلزیم اسلم کا ملتان، رخسانہ امین کا راولپنڈی، کرن نشاط، نصرت جبیں اور وجیہہ خواجہ کا گجرانوالہ تبادلہ، نجم الثاقب کا سیالکوٹ، ندیم احمد کا بہاولپور، نوشین زرتاج کا گجر خان، علیم ضیاء، مدیحہ ذوالفقار کا راجن پور تبادلہ کیا گیا ہے۔ صداقت علی خان کا میلسی، محمد ندیم کا علی پور، عمران رضا جعفری کا لیاقت پور تبادلہ کیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق نبیل حسین کا بہاولپور، شبیر حسین کا خیرپور، محمد حسین اور احمد ندیم خان کا ڈیرہ غازی خان تبادلہ، محمد اسد کا یزبان، ظہیر احمد کا جامپور، محمد اشفاق کا فیروز والا، اسد عمران اور سہیل انجم کا میاں چنو تبادلہ کر دیا گیا۔ تبدیل ہونے والے ججز کو 11 مئی تک چارج دینے کا حکم دے دیا گیا۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ لاہور کی عدالتی تاریخ کے سب سے بڑے پروجیکٹ کی منظوری، جوڈیشل ٹاور فیز 1 منصوبے کا سنگ بنیاد چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم 8 مئی کو رکھیں گی۔ جوڈیشل ٹاور میں نئی عدالتیں، ایڈمن بلاک، بار رومز، ملٹی سٹورنگ پارکنگ اور ADR سینٹر تعمیر کیا جائے گا۔ منصوبہ 2 سال میں مکمل ہوگا۔ لاہور میں تمام ماتحت عدالتیں اب ایک ہی جگہ پر منتقل ہوں گی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی منظوری سے جوڈیشل ٹاور کا منصوبہ لاہور کے عدالتی نظام کو جدید خطوط پر استوار کیا جائے گا۔ شہر میں مختلف مقامات پر قائم سیشن، سول، فیملی اور فوجداری عدالتوں کو مرحلہ وار ایک ہی عمارت میں منتقل کیا جائے گا۔ منصوبے کے تحت جوڈیشل ٹاور میں تقریباً 200 عدالتیں قائم کی جائیں گی۔ 17 منزلوں پر مشتمل عمارت میں 3 بیسمنٹ فلورز پارکنگ کے لیے مختص ہوں گے۔ پہلے مرحلے میں جوڈیشل ٹاور فیز 1 پرنٹنگ پریس کی جگہ بنایا جائے گا۔ فیز 1 مکمل ہونے پر ایوان عدل میں تمام عدالتوں کو منتقل کرنے کے بعد فیز 2 کا آغاز ہوگا۔ فیز 1 پر تقریباً 9 ارب 15 کروڑ روپے لاگت کا تخمینہ ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم 8 مئی کو جوڈیشل ٹاور فیز 1 کا سنگ بنیاد رکھیں گی۔ منصوبہ لاہور میں عدالتی سہولیات کی بہتری اور انصاف کی بروقت فراہمی کی جانب اہم پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے۔ کیمرہ مین ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔